साहब आवाज़ आ रही है मेरी आपको? जी आ रही है। मैं कह रहा हूँ मैं आपका बहुत ज़बरदस्त फ़ैन हूँ और मैं करीब 2 ढाई घंटे से लगातार बैठा हूँ। मैंने कहा फिर तो शायद आप किसी ऐसे तरह नज़र निकले, पहुँच जाए। ऐसी जी? निकले फैन कहाँ? अच्छा, अच्छा। मुफ्ती साहब मेरा एक क्वेश्चन था, मैं एक्चुअली हाँ, थोड़ा-सा बड़ा दिमाग घूम रहा है क्वेश्चन जब से मैंने सुना हाँ, है। इस सूरह कहफ में एक आयत है कि वो 3 थे और चौथा उनका कुत्ता या 4 थे, 5वाँ उनका कुत्ता हम्म। या 6 थे, 7वाँ उनका कुत्ता, कुछ इस तरह से है। मैं ये क्वेश्चन था कि क्या अल्लाह मियाँ एग्ज़ैक्ट फ़िगर क्यों नहीं बताता? मतलब ये बताने में एग्ज़ैक्ट फ़िगर क्या क़यामत आ जाती? ये सवाल आपने सतवाला से सुना है ना? नहीं, एक्चुअली गालिब कमाल हैं पाकिस्तान के, उनकी स्ट्रीम में मैंने हाँ, सुना था। अच्छा ठीक है। अच्छा अब आप देखें, मैं वो आयत निकाल रहा हूँ कि आप अपना माइक म्यूट कर लीजिए, इको हो रही ये है समीर अब्बास भाई। अच्छा जी, ये आयत है। सयक़ूलून सलासतुर राबिउहुम कल्बुहुम, कुछ लोग कहेंगे कि वो 3 आदमी थे और चौथा उनका कुत्ता था। वयक़ूलून खम्सतुन सादिसुहुम कल्बुहुम, और कुछ कहेंगे कि 5 थे और छठा उनका कुत्ता था। आगे कहता है रजमम बिल गैब, ये सब अटकल के तीर चलाने की बातें, यानी बस एस्टिमेशन है, अपनी तौर से बगैर किसी दलील के कह रहे हैं। वयक़ूलून सबअतुन वसामिनुहुम कल्बुहुम, और कुछ कहेंगे कि वो 7 थे और 8वां उनका कुत्ता था। कह दो कुर रब्बी अअलमु बिइद्दतिहिम मा यअलमुहुम इल्ला कलील। अच्छा, कि मेरा रब इस तादाद को ज्यादा बेहतर जानता है और सही तादाद को जानता है, और थोड़े लोग जानते हैं, उसके अलावा किसी के पास पूरा इल्म नहीं है। फला तुम्हारी फीहिम इल्ला मिराअन ज़ाहिरा। अच्छा, अब यहां पर देखें दो बातें। सबसे पहली बात कि कुरान करीम की इस आयत का मकसद क्या असहाबे कहफ की तादाद को बयान करना था? अगर यह होता तो फिर अल्लाह ताला वाज़ेह अंदाज से कुरान करीम में, इस आयत में या किसी और आयत में, कुरान असहाबे कहफ की तादाद को बयान कर देता। मकसद ये नहीं था। मकसद इस आयत का ये है, जो रजमम बिल गैब है, ये असल में कीवर्ड है इस आयत में, वो ये है कि लोग बगैर किसी दलील के, जिसको अटकल पच्चू कहते हैं या एस्टिमेशन कहते हैं, गेस्टिमेशन कहते हैं, कि बस गेस वर्क, गेस कर लिया और ये समझ लिया कि यही सही होगा। तो तारीखी वाकयात में, हिस्टोरिकल इवेंट्स में गैस नहीं चला करता, एस्टिमेशन नहीं चला करता, उसमें आपके पास एक्यूरेट इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। ये मकसद है कुरान करीम की आयत का, तादाद बयान करना मकसद नहीं है। पॉइंट नंबर 1। पॉइंट नंबर 2, मुफ्ती शफी साहब ने मारिफुल कुरान में लिखा है, और मैंने कई साल पहले पढ़ा था, तो मुझे इसलिए मैं उसका हवाला दे रहा हूं, मोस्ट लाइकली वही है। वो ये कि अल्लाह ताला ये फरमाता है कि उसने 2-3 नंबर जिक्र किए हैं। पहले नंबर के बाद, पहला नंबर है 3, चौथा उनका कुत्ता, दूसरा नंबर है 5, छठा उनका कुत्ता, और उसके बाद कहा रजमम बिल गैब। ये सारी बातें, ये जो दोनों बातें हैं, ये बस एस्टिमेशन है। उसके बाद उसने तीसरा नंबर जिक्र किया, वयक़ूलून सबअतुन, कि वो 7 थे और 8वां उनका कुत्ता, और इसके बाद उसने ये बात नहीं की कि ये अटकल पच्चू वाली बात है। उसने ये कहा कि मेरा रब ज्यादा जानता है और कुछ लोग जानते हैं। इसका मतलब ये है कि ये इशारा है कि जो तीसरा नंबर है वो करेक्ट है। जी। नहीं, मैं तो साफ तादाद ना बताने के पीछे कुछ हिकमत है इसमें भी? इसलिए कि वो मकसद नहीं है ना। फिर अगर मान लीजिए साफ तादाद बयान कर देते, तो जिस तरीके से बाइबल में उन 7 के नाम भी जिक्र किए हैं, तो भाई एक सवाल तो यार, ये सिर्फ कह दिया किस तरह के लोग थे, भाई कहां के थे, कौन सा इलाका था, मैप भी तो बताओ, कितनी दूर था वो पहाड़ पैलेस से, वो कुत्ता कौन सी ब्रीड का था, बंदे का नाम क्या था। ये सारी इंफॉर्मेशन के लिए कुरान नहीं आया ना। कुरान तो हिदायत के लिए है। अब मुझे एक बात बताएं कि क्या असहाबे कहफ के वाकये से हिदायत मिलना इस बात के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको ये पता हो कि वो कितने थे बंदे? मैं सवाल कर रहा हूं आपसे। नहीं, नहीं, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। उसका कोई लेना-देना नहीं कितने थे। कोई लेना देना लेकिन नहीं। हाँ, कोई लेना-देना नहीं है बस। होल्ड ऑन। और कुरान का मकसद हिदायत है या हिस्ट्री है? जी, हिदायत है। हिदायत है, और हिदायत अचीव हो रही है इस डिटेल में जाए बगैर। तो ये सवाल कि ये क्यों नहीं कहा, ये सवाल इररेलेवेंट हो जाता है। हाँ, किताब और कुरान हिस्ट्री की बुक होती और उसमें हिस्ट्री चल रही है और ये नहीं बताया जा रहा कितने बंदे थे, तो आप सवाल कर सकते थे। कुरान हिस्ट्री की बुक है ही नहीं। जी जी, बहुत-बहुत शुक्रिया। शुक्रिया मुफ्ती साहब, बहुत-बहुत। चलिए, ठीक, ओके। आगे बढ़ते हैं मिस्टर आसम। कितना टाइम हो गया भाई? चंद मिनट और रह गए हैं जी।
وعلیکم السلام جی بھائی. قرآن میں مریم علیہ السلام علیہ کو یا اخت ہارون کہا گیا ہے، وہ کیوں کہا گیا ہے؟ اس پہ مجھے تو ڈاؤٹ ہو ہارون رہا صرف ایک ہی تھے پوری دنیا میں جو حضرت موسیٰ کے بھائی تھے، یا کوئی اور ہارون نہیں ہو سکتا؟ نہیں، لیکن ہسٹری میں جب جاتے ہیں میں نے ریسرچ کیا تو ایسا مجھے پتا چلا کہ مریم علیہ السلام کے کوئی بھائی نہیں تھے. کزن کو بھائی نہیں کہتے؟ اچھا، تو کزن کا دوسری نام بات لیا یہ تھا ہے، انہوں نے. ہاں اس میں کزن بھی ہے، اور اسی طریقے سے قوم کے لیڈر جو تھے، اس جو حضرت مریم کا جو خاندان تھا، وہ اس کے جو سرپرست تھے وہ ہارون تھے. تو یہ ایسا ہی ہے کہ جیسے آپ کو کہا جائے کہ آپ کا کوئی بھی مثلا آپ سید ہوں اور آپ کوئی غلطی کر دیں، کوئی گناہ کر دیں، تو یہ کہا جائے کہ بھائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد ہو کر یہ حرکت. تو اب آپ یہ ظاہر 1400 سال گزر گئے، کتنی نسلیں بیچ میں آ گئیں، لیکن اس کے باوجود بھی یہ ٹیگ آپ کے ساتھ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد، چاہے آپ ڈائریکٹ نہ ہو، بیچ میں جو ہے تقریباً 30-35 نسلیں آ گئی ہوں. تو ایسے ہی کسی بھی ٹرائب کی طرف منسوب کرتے ہوئے عربی زبان میں یہ کہہ دیا جاتا تھا کہ یا اخت فلانن یا آخا فلانن، یعنی فلاں کے بھائی فلاں کے بہن، یعنی اس قبیلے سے یا اس خاندان سے تعلق رکھنے والے. یہ عربی کا ایک خاص انداز ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ فوراً آپ رشتہ داریاں کھولنے لگیں اور جینیالوجی میں جا کے دیکھیں کہ اچھا یہ تو اکیلی تھی، ان کا بھائی تو کوئی تھا نہیں. جی، سورہ مریم میں آیت 36 میں آیا ہے کہ ہم نے اپنے فرشتے جبریل کو بھیجا، اور لیکن آل عمران میں جو 45 آیت ہے اس میں کہا کہ ہم نے اپنے ملائکہ یعنی کہ اینجلز کو بھیجا. سورہ مریم میں صرف ایک اینجل کا ذکر ہے، لیکن آل عمران میں اینجلز کا ذکر ہے. تو یہ کیا کانٹراڈکٹ نہیں ہوا؟ ایک منٹ، سورہ مریم میں اینجل یعنی حضرت جبریل کا ذکر ہے، اور آل عمران کی کون سی آیت؟ ہاں، کون سی آیت کا آل عمران کی؟ 45. اچھا جی. اذ قالت الملائکۃ یا مریم ان اللہ یبشرک بکلمۃ منہ اسمہ المسیح عیسی ابن مریم وجیہا فی الدنیا والآخرہ ومن المقربین. اچھا جی، اس کے بعد یہ آیا ہے کہ وہ وقت بھی یاد کرو جب فرشتوں نے مریم سے کہا تھا کہ اے مریم، اللہ تعالیٰ تمہیں اپنے ایک کلمے کی یعنی پیدائش کی خوشخبری دیتا ہے جس کا نام مسیح عیسیٰ ابن مریم ہوگا، جو دنیا اور آخرت دونوں میں صاحب وجاہت ہوگا اور اللہ کے مقرب بندوں میں سے ہوگا. ٹھیک ہے، اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں تو ملائکہ فرشتوں کہا اور وہاں کہا فرشتہ. مجھے ایک بات بتائیے کہ اگر میں آپ کو دو نمبرز دوں، ایک اسمال اور ایک لارجر، ایک چھوٹا نمبر ایک بڑا نمبر، تو کیا دونوں کے درمیان کانٹرڈکشن ہے؟ نہیں ہوگا. یہ کانٹرڈکشن ہوتا ہی نہیں، تو میتھ کا بنیادی رول ہے. اسی کو ہم اردو میں یا عربی میں کہہ دیتے ہیں کہ عدد قلیل عدد کثیر کے مخالف نہیں ہے. یعنی لارجر نمبر مائنر نمبر کے، اسمالر نمبر کے اسمالر نمبر لارجر نمبر کے مخالف نہیں ہے، کانٹرڈکشن نہیں ہے، چونکہ جو اسمالر نمبر ہے وہ لارجر نمبر میں آ گیا. تو جو ایکچوئل ٹاسک تھا وہ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، وہ ملائکہ نے نہیں کیا. بشارت حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ دوسرے ملائکہ نے بھی دی ہوگی، اور دوسرے ملائکہ بھی گئے ہوں گے. نہیں، لیکن اس میں تو یہ ہو رہا نا، کبھی کہہ رہے ہیں اللہ کے جبریل گئے تھے، پھر اس کے بعد کہہ رہے ہیں اینجلز گئے تھے. میں مطلب وہی تو کہہ رہا ہوں نا، جب آپ نے خود ہی مان لیا کہ جبریل بھی اینجل ہیں اور جی ایک اینجل کو ایک جگہ ذکر کیا اور باقی یہ کہا، مثلا آپ کا نام مسٹر آسم ہے، آپ اپنے دوستوں کے ساتھ میرے گھر آئے اور میں کہوں کہ ہاں بھائی آسم صاحب آئے تھے، پھر کسی دوسرے موقع پر کہوں بھائی میرے پاس کچھ لوگ آئے تھے اور آسم کے ساتھ، تو مجھے بتائیے کہ کیا ان دونوں میں کوئی کانٹرڈکشن ہے؟ جی، مطلب میں سمجھا نہیں. میں آپ کے بارے میں یہ کہوں کہ میرے پاس آسم آئے تھے، ٹھیک ہے، جی کسی سے کہوں آپ نے جی دوستوں کے ساتھ آئے ہوں میرے ساتھ، پھر جی دوسرے موقع پر میں یہ کہوں کہ بھائی میرے پاس کچھ لوگ آئے تھے اس میں آسم صاحب بھی تھے، تو دونوں میں کوئی کانٹرڈکشن ہے؟ جی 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 اچھا مفتی صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کا. آپ چلیں، ہر بار تسلی بخش جواب دیتے ہیں. اللہ آپ کی عمر میں برکت عطا فرمائے. بہت آمین. بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. آمین.